अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको ऐसे मुस्लिम मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जो मुस्लिम दुनिया का वाहिद एटमी ताकत वाला मुल्क है। ऐसा मुल्क जो ज़राअत जैसी दौलत से माला माल है। ऐसा मुल्क जिसके पास स्विट्ज़रलैंड से भी ज़्यादा खूबसूरती मौजूद है। जी हाँ, आज हम सैर करने जा रहे हैं पाकिस्तान की। क्या पाकिस्तान ने कभी किसी मुल्क को कर्जा दिया है? पाकिस्तान के खूबसूरत मकामात कौन से हैं? पाकिस्तान क्या हमेशा से माली मुश्किलात का शिकार था? इन सब सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे info@sn की इस वीडियो में। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। चलें अब निकलते हैं पाकिस्तान के एक शानदार सफ़र पर। सबसे पहले आपको बता दें, पाकिस्तान का ऑफिशियल नाम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है। पाकिस्तान का लफ्ज़ दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है, पाक और स्तान, यानी पाक लोगों की ज़मीन। दोस्तों, क्या आप जानते हैं पाकिस्तान आज़ाद तो 1947 में हुआ, लेकिन इसका नाम चौधरी रहमत अली ने 1933 में ही तजवीज़ कर दिया था। पाकिस्तान की कुल आबादी 24 करोड़ है, जो आबादी के लिहाज से दुनिया के 5वें नंबर पर आता है। रकबे की बात करें तो पाकिस्तान का कुल रकबा 8,81,000 मुरब्बा किलोमीटर है। रकबे के लिहाज से पाकिस्तान दुनिया के 33वें नंबर पर आता है। पाकिस्तान के बॉर्डर्स की बात करें तो मगरिब में ईरान, शुमाल और शुमाल मगरिब में अफ़गानिस्तान, शुमाल मशरिक़ में चाइना, जनूब और जनूब मशरिक़ में इंडिया वाक़या है। इसके अलावा अरेबियन सी भी लगता है। दोस्तों, पाकिस्तान की ऑफिशियल ज़ुबान उर्दू है, लेकिन क्या आप जानते हैं पूरे मुल्क में सिर्फ 8% उर्दू बोली जाती है, जबकि आधे से ज़्यादा मुल्क पंजाबी ज़ुबान बोलता है। पाकिस्तान जब आज़ाद हुआ था उस वक़्त पाकिस्तान की आबादी 3 करोड़ के करीब थी। 1990 से 2009 के दरमियान पाकिस्तान की आबादी में तेज़ी से इजाफा हुआ। दोस्तों, पाकिस्तान में मुकम्मल मजहबी आज़ादी है। 96% मुस्लिम, 2% हिंदू, 1.2% क्रिश्चियन और बाकी दूसरे मज़हबों के लोग आबाद हैं। दोस्तों, आपने ख्योरा माइन का नाम तो सुना होगा। ये माइन सबसे पुरानी और दुनिया के दूसरे नंबर पर आती है। पाकिस्तान दुनिया को नमक एक्सपोर्ट भी करता है। यहाँ आपको एक बात बताता चलूँ, फ़ुटबॉल में भी पाकिस्तान टॉप रैंकिंग में है। आप सोच रहे होंगे फ़ुटबॉल टीम की बात कर रहा हूँ। नहीं, टीम तो रैंक में नेपाल से भी नीचे है। फ़ुटबॉल बनाने के लिहाज से पाकिस्तान दुनिया का बेस्ट फ़ुटबॉल तैयार करता है, जिसको हाथ की मदद से तैयार किया जाता है। फ़ुटबॉल बनाने की ज़्यादातर फैक्ट्रियाँ सियालकोट में मौजूद हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया का 80% फ़ुटबॉल पाकिस्तान में तैयार किया जाता है। दोस्तों, पाकिस्तान में तालीम की शरह 60% है, जो दुनिया के दूसरे मुल्कों के निस्बत बहुत कम है, क्योंकि एजुकेशन ऐसा शोबा है जो मुल्क की तरक्की में सबसे अहम किरदार अदा करता है। आपने अक्सर पाकिस्तान की सड़कों पर ट्रक देखे होंगे। क्या आप जानते हैं पाकिस्तान के ट्रक दुनिया के सबसे खूबसूरत ट्रक माने जाते हैं? इस पर किए गए नक्शो नगार को ट्रक आर्ट कहा जाता है। ट्रक को दुल्हन की तरह सजाया जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। दुनिया का सबसे लंबा पत्थरों की मदद से बनाया गया हाईवे भी पाकिस्तान में मौजूद है। इस हाईवे का नाम द कराक्रम हाईवे है। ये बहुत खूबसूरत हाईवे है। यहाँ के नज़ारे देखने लायक हैं। इस हाईवे के नज़ारे देखने के बाद शायद स्विट्ज़रलैंड को भी आप भूल जाएं। पाकिस्तान में खूबसूरती की कमी नहीं, कमी सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर की है, अच्छे होटल्स की है, जहाँ दुनिया के दूसरे लोग आकर रह सकें। क्या आप जानते हैं दुनिया की सबसे ऊंची ATM मशीन भी पाकिस्तान में मौजूद है? इस मशीन की ऊंचाई 16,007 फीट है। ये नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का ATM है, जो पाकिस्तान चाइना बॉर्डर के पास लगाया गया है, जिसे सोलर सिस्टम और विंड एनर्जी से चलाया जाता है। दुनिया की सबसे पुरानी सिविलाइजेशन भी पाकिस्तान में ही मौजूद है। एक अंदाजे के मुताबिक ये सिविलाइजेशन 7,000 साल से भी ज़्यादा पुरानी है। दुनिया का सबसे बड़ा एम्बुलेंस सिस्टम का रिकॉर्ड भी पाकिस्तान के पास है। इस एम्बुलेंस सिस्टम को ईदी फाउंडेशन ने बनाया, जिसके पास 1800 से ज़्यादा एम्बुलेंस मौजूद हैं। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान के माशी हालात ज़्यादा बेहतर नहीं हैं, लेकिन क्या पाकिस्तान के हालात हमेशा से ऐसे थे? इसका जवाब है नहीं।
آپ کو یہ بات سن کر حیرانگی ہوگی، 1960 میں پاکستان نے جاپان کو قرضہ دیا تھا، کیونکہ ورلڈ وار 2 کے بعد جاپان مکمل طور پر تباہ ہو چکا تھا۔ جاپان نے بہت سے ملکوں سے قرضہ لیا، جن میں پاکستان بھی شامل ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ 1963 میں $25 ملین قرضہ پاکستان نے جرمنی کو بھی دیا۔ اس وقت پاکستان کے پریزیڈنٹ ایوب خان تھے۔ آپ نے اکثر پاکستان سٹیل مل کا نام تو سنا ہوگا۔ اس کو 1970 میں سوویت یونین کی مدد سے تیار کیا گیا۔ 20ویں صدی کے آخر تک یہ ایشیا کی سب سے بڑی سٹیل مل بن چکی تھی، جس نے چائنا، انڈیا اور جاپان کو بھی پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ یہ سٹیل مل ایک سال میں 1.1 ملین ٹن کی پروڈکشن کرتی تھی، لیکن 21ویں صدی کے شروع میں سٹیل مل کا زوال شروع ہوا، جو کرپشن اور مس مینجمنٹ کی وجہ سے تھا۔ اس کے یونٹس بند ہوتے گئے اور سٹیل مل نقصان میں جانا شروع ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو زراعت جیسی نعمت سے بھی بہت زیادہ نوازا، لیکن اس ملک کے حکمران اور قوم نے اس نعمت کا فائدہ نہیں اٹھایا۔ 1947 سے 1960 کے دور میں پاکستان کی 3 سب سے اہم فصلیں تھیں: کپاس، چاول اور گندم، جو ملک کی ضروریات کو پورا کر رہی تھیں۔ لیکن آنے والے وقت میں بہت سے چیلنجز کا سامنا تھا، جس میں زراعت میں نئی ٹیکنالوجی کو لانا، آبپاشی کا نظام اور پانی کی کمی کو پورا کرنا تھا۔ 1960 میں انڈیا کے ساتھ معاہدہ ہوا، جسے سندھ طاس معاہدہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس معاہدے سے کافی حد تک پانی کے مسئلے پر قابو پا لیا گیا اور نیا نہری نظام لایا گیا، جس سے فصلوں کی پیداوار میں اضافہ ہوا۔ پاکستان کے 1960 سے 1970 کے دور کو گرین ریولوشن کہا جاتا ہے۔ پاکستان دنیا میں کپاس پیدا کرنے والا نمایاں ملک بن گیا، اور یہاں تک کہ دنیا کو فصلوں کے بیج بیچنا بھی شروع کر دیے۔ 1980 سے 1990 کا وہ دور تھا جب پاکستان کی آبادی میں تیزی سے اضافہ ہوا، لیکن زراعت میں اضافہ اس رفتار سے نہ ہوا۔ دنیا اس وقت ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا شروع کر چکی تھی، لیکن پاکستان میں زراعت میں ابھی تک پرانا سسٹم ہی چل رہا تھا۔ دنیا میں ایگریکلچر کی یونیورسٹیز اور ریسرچ سینٹر بھی بن رہے تھے، لیکن ہم نے زراعت کی تعلیم اور ریسرچ سینٹر پر توجہ نہ دی۔ آہستہ آہستہ زراعت پسماندگی کا شکار ہونا شروع ہو گئی۔ سال 2000 کے بعد پاکستان کو اپنی خوراک کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے باہر سے گندم امپورٹ کرنا شروع کر دی۔ ایسا ملک جو دنیا کو زراعت ایکسپورٹ کرتا تھا، دنیا کو قرضہ دیتا تھا، آج کرپشن اور تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے ان حالات تک پہنچ گیا۔ پاکستان کا دارالحکومت 1959 تک کراچی تھا۔ کچھ عرصہ کے لیے راولپنڈی کو دارالحکومت بنایا گیا۔ اس کے بعد 14 اگست 1967 کو اسلام آباد کو دارالحکومت بنا دیا گیا، جو نہایت خوبصورت شہر ہے۔ اس کا موسم سارا سال خوشگوار رہتا ہے۔ اگر فوج کی بات کریں تو دنیا میں اس کا رینک 9ویں نمبر پر آتا ہے۔ بلوچستان پاکستان کا رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ہے اور قدرتی وسائل سے مالا مال ہے۔ بلوچستان میں سونا، تانبا، کرومائٹ، آئرن اور زنک کے ذخائر شامل ہیں۔ اس کے علاوہ سب سے بڑے قدرتی ذخائر نیچرل گیس کے بھی ہیں، جو ملک کی انرجی کی ضروریات کو پورا کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اگر ہم گرینائٹ کی بات کریں تو گرینائٹ دنیا کے مہنگے ترین پتھروں میں آتا ہے، وہ بھی اس علاقے میں موجود ہے، لیکن ان قدرتی وسائل کا فائدہ ابھی تک پاکستان نے نہیں اٹھایا، اور شاید یہی وجہ ہے کہ دنیا بلوچستان کے حالات کو ٹھیک ہوتا نہیں دیکھنا چاہتی، کیونکہ اگر پاکستان ان وسائل کا ٹھیک سے استعمال کرے تو دنیا کے امیر ترین ملکوں میں آ سکتا ہے۔ زراعت اور معدنیات کے وسائل کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو دنیا کی سب سے گہری بندرگاہ سے بھی نوازا، جسے ابھی تک پاکستان نے استعمال ہی نہیں کیا۔ یہ بندرگاہ جغرافیائی لحاظ سے بھی اہم ترین جگہ پر واقع ہے، جہاں سے تیل کی تجارت کے جہاز سب سے زیادہ گزرتے ہیں۔ یہ پورے ایشیا کو تجارت کے لحاظ سے آپس میں ملانے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ اس بندرگاہ کا نام گوادر بندرگاہ ہے۔ اسی وجہ سے چائنا نے پاکستان کے ساتھ سی پیک بھی شروع کیا، جس سے چائنا یورپ کی منڈیوں تک آسانی سے پہنچ سکتا ہے، لیکن سیاسی اور معاشی بحران کی وجہ سے پاکستان پیچھے سے پیچھے جاتا جا رہا ہے۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں گوادر پورٹ عمان کا حصہ تھی؟
जो पाकिस्तान ने 8 सितंबर 1958 को ओमान से खरीदी और आज ये पाकिस्तान का हिस्सा बन चुकी है। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को हर तरह की नेमत से नवाजा, लेकिन हुक्मरानों और अवाम ने इसकी कदर नहीं की। अल्लाह ताला पाकिस्तान को ईमानदार हुक्मरान अता फरमाए और कौम में भी ईमानदारी का जज्बा पैदा करे। आमीन। दोस्तों, ये थी आज की हमारी इन्फॉर्मेटिव और दिलचस्प वीडियो। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप किस मुल्क की सैर करना चाहते हैं, अपनी राय का इजहार कमेंट में ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।